अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। तहरीक इंसाफ बतौर सियासी जमात अब ख़त्म हो चुकी है। अब उनका कोई वजूद नहीं। इस्टेब्लिशमेंट ने इस जमात को मिटा दिया है। अब ये अफसाना बन चुकी है। हकीकत में इस जमात का कोई वजूद नहीं। ये अल्फाज मेरे नहीं, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक रहनुमा फवाद चौधरी के हैं। आसमा शिराजी साहिबा से अपने प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए वो कहते हैं कि तहरीक इंसाफ तो मिट चुकी है, इस्टेब्लिशमेंट तो इस जमात का वजूद ही ख़त्म कर दिया। और ये फवाद चौधरी साहब वो हैं जो तहरीक इंसाफ को खुद छोड़ के जा चुके हैं। अब ये अपने लिए रूम बना रहे हैं, स्पेस बना रहे हैं, क्योंकि अब इस्टेब्लिशमेंट ने वो सख्ती छोड़ दी जो इब्तिदाई दिनों में तहरीक इंसाफ पर की गई। क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट तहरीक इंसाफ के कोई जानी दुश्मन नहीं थे। वो उनको बस 2024 की इंतखाबात से बाहर रखना चाहते थे और उन्होंने अपना मकसद पूरा कर दिया। अब ज़हरी बात है, इस्टेब्लिशमेंट ने भी अपनी एक जमात रखनी होती है ताकि अगर गवर्नमेंट इस्टेब्लिशमेंट को आंखें दिखाए तो उसी जमात से गवर्नमेंट को रिप्लेस करने की धमकी दें। और इस वक्त तहरीक इंसाफ को भी रखा गया क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट ने कभी तारीख में किसी सियासी जमात को ख़त्म नहीं किया। अब फवाद चौधरी साहब ये दावा इसलिए कर रहे हैं कि वो अपने लिए स्पेस ढूंढ रहे थे, क्योंकि अब सख्ती ख़त्म हो गई तो वो चाह रहे थे कि मेरी वापसी हो और मुझे वही पुरानी पोजीशन मिले, मैं इस तहरीक इंसाफ को लीड कर सकूं एक अहम रहनुमा के तौर पर, और जो कोर फैसले हैं, डिसीजन है, उसमें भी मेरा अमल दखल शामिल हो। लेकिन तहरीक इंसाफ ने फवाद चौधरी साहब को कोई अच्छी खासी लिफ्ट नहीं करवाई। अब फवाद चौधरी साहब कुल्लम ये चैलेंज कर रहे हैं कि ये पार्टी ख़त्म हो चुकी है, और वो इसलिए तनकीद कर रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इस वक्त जो सबसे ज़्यादा चल रही है वो वकीलों की चल रही है। और इमरान खान भी बड़े एक अक्लमंद सियासतदान हैं। उन्होंने ये चाल इसलिए चली कि जब उन्हें देखा कि मुझे लोग छोड़ कर जा रहे हैं, क्योंकि अब एस्टेब्लिशमेंट की सख्ती आने वाली है और ये मज़ीद बढ़ती जाएगी, और हुआ भी वही। तो इमरान खान ने अपने साथ वकीलों को शामिल करना शुरू कर दिया। और वकीलों को इमरान खान ने अपने साथ इसलिए शामिल करना शुरू कर दिया कि वकील इस सिस्टम को, इस निज़ाम को टक्कर दे सकते थे। उनको कोई मसला नहीं था कि वो अदालतों में पेश हों, केस भुगतें। उनके लिए रोज़ का मामूल है, ये रोज़ आना जाना, ये उनके लिए कोई मसला नहीं था। ना उनको किसी जेल से डर था, कोई खौफ था। और वकील ने बड़ी तगड़ी तहरीकें चलाई हुई हैं। तो इमरान खान ने अपनी पार्टी को वकीलों से भर दिया ताकि ये नज़र आए कि तहरीक इंसाफ कोई वजूद रखती भी है। अब इमरान खान जेल जा चुके हैं और उसके बाद पीटीआई के जो कोर फैसले हैं वो यही वकील कर रहे हैं, और ये अब रहनुमा बन चुके हैं। बहुत से इलेक्शन जीत कर पार्लियामान का भी हिस्सा बन चुके हैं। लेकिन फवाद चौधरी अक्सर ये कह चुके हैं कि मैं मैकियावेली की पॉलिटिक्स पर यकीन रखता हूँ, और मैकियावेली की पॉलिटिक्स है क्या ये भी समझने की ज़रूरत है। और वो पॉलिटिक्स मुज़ाहमत की पॉलिटिक्स नहीं है। मैकियावेली की पॉलिटिक्स मुफाहमत की पॉलिटिक्स है। ताकतवर का साथी बनकर रहना पड़ता है। और वो ओपनली कहते हैं कि इस पाकिस्तान में एस्टेब्लिशमेंट के बगैर सियासत की नहीं जा सकती, और जब उनका प्रेशर किसी जानिब हो, दबाव हो, तो उस सिम से हट जाना बेहतर होता है। और जब वो प्रेशर कम हो जाए, वो दबाव कम हो जाए, तो दोबारा अपनी जगह पर आ जाना चाहिए। अब वो मैकियावेली के पॉलिटिक्स करते करते शायद ग्राउंड के डायनामिक्स भूल चुके थे। अब वो चाहते हैं कि मेरे लिए जगह बनाई जाए, वही पुरानी जगह, क्योंकि मैं सख्ती बर्दाश्त नहीं कर सकता था और मैं एस्टेब्लिशमेंट की टक्कर भी नहीं ले सकता था। अब चूंकि वो दिन गुजर गए तो अब मुझे दोबारा आना चाहिए। लेकिन अब वो वकील भी जगह नहीं दे रहे। वो इसलिए जगह नहीं दे रहे कि हमने सख्तियाँ बर्दाश्त की हैं, हमने जेलें काटी हैं, हमने यहाँ पर एस्टेब्लिशमेंट का भी मुकाबला किया है, हमने इंतज़ामिया का भी मुकाबला किया है, हमने हुकूमत का भी मुकाबला किया है, हमने इलेक्शन कमीशन में भी मुकाबला किया है, हमने सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी मुकाबला किया है। आज जब हालात बेहतरी की तरफ आ रहे हैं, अब वो सख्ती नहीं रही जो इलेक्शन के दौरान हुआ करते थे, तो आप दोबारा पोजीशन मांग रहे हैं जो आपको अब नहीं मिलेगी। और फवाद चौधरी साहब को तो विकेटों के दोनों जानिब खेलने का बड़ा पुराना शौक़ था। उनको लग रहा था कि शायद जब हालात बेहतर होंगे तो मेरे लिए दोबारा वापस जगह बन जाएगी। लेकिन चूँकि अब 1 साल से ज़्यादा वक्त गुजर चुका है और इमरान खान जेल काट रहे हैं, वो किसी सूरत भी उनके लिए वापसी आने का दरवाज़ा नहीं खोलेंगे। हाँ, कुछ लोग बड़े जबर से गए, उन पर जबर किया गया, जुल्म किया गया, उनके अपनों को उठाया गया, उनको धमकाया गया, उनका भी शायद उनको इदराक हो। लेकिन सियासत में उनकी जगह बनती है जो मजबूत होकर जालिम का मुकाबला करते हैं, जुल्म के ख़िलाफ़ ठहर जाते हैं, ना कि भागते हैं। और जो भागे नहीं उनको अब मकाम मिल चुका है, अब वो कोर पोजीशन ले चुके हैं। और फवाद चौधरी साहब ये एहसास दिलाने की कोशिश कर रहे हैं कि शायद ये बात किसी तरीके से इमरान खान तक पहुंच जाए और वो
جو پارٹی ہائی جیک بقول ان کے ہو چکی ہے وہ دوبارہ ہم جیسے سیاسی لوگوں کو دی جائے. لیکن اب یہ پاکستان تحریک انصاف کی بھی بیوقوفی ہوگی کہ یہ اس بندوں کو واپس لائے جو خوشی خوشی الزامات لگاتے ہوئے بھاگے ہیں. اور مجھے حیرت ہوتی ہے کہ فواد چودھری کس منہ سے الزام لگاتے ہیں. یہ سب تو بھاگ چکے تھے, ان کو ٹکٹ دینے کی بات بھی کی گئی تھی لیکن انہوں نے ٹکٹ نہیں لیا, انہوں نے الیکشن نہیں لڑا, اور یہ خود کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اسٹیبلشمنٹ نے سائڈ لائن کر دیا تھا. جب آپ کو اسٹیبلشمنٹ نے سائڈ لائن کر دیا تھا تو اب دوبارہ جب آ رہے ہیں تو کیا اسٹیبلشمنٹ نے کوئی گرین سگنل دیا ہے یا نہیں دیا؟ اور اگر نہیں دیا تو جب تب آپ نے ان کی بات مانی, اب آپ ان کی بات ماننے سے انکار کیسے کر سکتے ہیں؟ یا تو پھر یہ دو صورتیں ہو سکتی ہیں, آپ ان کے خلاف مزاحمت پر اتر رہے ہیں یا پھر انہوں نے آپ کو گرین سگنل دیا ہوا ہے اور گرین سگنل دیکھ کر ہی آپ دوبارہ پوزیشن لینے کے چکر میں پڑ چکے ہیں. اور چونکہ یہ صاحب میکیاویلی کے پالیٹکس پر یقین رکھتے ہیں جو بڑے ظالمانہ پالیٹکس ہے, جس میں ورکر سیاسی کارکن کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی, جس میں جمہوریت کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی, جس میں اخلاقیات کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی, جو بس طاقتور کا ساتھی بن کر کھیلنا پڑتا ہے اور ہوا کی مخالف سندھ میں ٹہرنا نہیں پڑتا کیونکہ اسے پھر تکلیف ہوتی ہے اور تکلیف یہ برداشت کر نہیں سکتے. اور شاید فواد چودھری صاحب نے سیاسی تاریخ نہیں پڑھی. اگر سیاسی تاریخ پڑھی ہوتی تو وہ کبھی بھی یہ بات نہیں کرتے کہ پاکستان تحریک انصاف ختم ہو چکی ہے. پاکستان تحریک انصاف ایک سیاسی جماعت ہے اور سیاسی تحریک جماعتیں کبھی بھی ختم نہیں ہوتی. ایم کیو ایم پر کس حد تک مظالم ڈائے گئے, لیکن ایم کیو ایم آج بھی ٹہری ہے. پیپل پارٹی کو لوگ کہتے تھے کہ اب جماعت ختم ہو چکی ہے, لیکن پاکستان پیپل پارٹی کی اس کے بعد بھی حکومتیں قائم ہوئی. پھر نون لیگ پر کس حد تک مظالم ڈائے گئے, جو اب ہم یہ رو رہے ہیں نا کہ تحریک انصاف کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, ان کو الیکشن نہیں لڑنے دیا گیا, ان کے لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے. اسی بھی شاید بدتر حالات تھے نون لیگ کے ساتھ. ان کے جو رہنمات تھے, قائد تھے, ان کو نااہل کر دیا گیا, ان کو الیکشن کی دوڑ سے باہر کر دیا گیا, ان کو جیل ڈال دیا گیا. باقی رہنما بھی جیل میں تھے, وہ کیسز بکت رہے تھے, کوئی چھپ کے بیٹھے ہوئے تھے, ان کو کوئی نہ کمپین کرنی دی جا رہی تھی, دھمکیاں مل رہی تھی, رات کو کال آتی تھی کہ ٹکٹیں واپس کروا دیں, اور بہت ساروں نے ٹکٹیں رات کو ٹکٹیں لیں اور صبح واپس کروا دی نون لیگ کو. اس حالت میں وہ 18 کا الیکشن لڑ چکے ہیں, لیکن وہ جماعت اب بھی ختم نہیں ہوئی. اب تحریک انصاف کے ساتھ بھی ظلم ہو رہا ہے, غلط ہو رہا ہے, برا ہو رہا ہے. ان کی عورتوں کو اٹھایا جا رہا ہے, بچوں کو اٹھایا جا رہا ہے, ان کو الیکشن نہیں لڑنے دیا گیا, ان کو کمپین نہیں کرنے دی گئی, لیکن وہ جماعت ختم نہیں ہوئی. وہ سب سے زیادہ سیٹیں لے کر آئی ہیں. اگر کوئی سنگل پارٹی ہے جو سب سے زیادہ سیٹیں لے کر آئی ہے وہ پاکستان تحریک انصاف ہے, اور شاید آگے جا کر بھی یہ سیاسی جماعت کبھی ختم نہ ہو, اور یہ پارٹی زیادہ ابھر کر سامنے آئے گی, یہ زیادہ مضبوط ہو کر سامنے آئے گی. کیونکہ جب بھی سیاسی جماعتیں فلٹر ہوئی ہیں, ان پر مظالم ڈائے گئے ہیں, ان پر جبر کیا گیا ہے, ان کو مشکل میں ڈالا گیا ہے, وہ اور زیادہ میچیور ہو کر سامنے نکلی ہیں. اور جس کو ڈمی پارٹی کہا جاتا تھا, جس کو غیر سیاسی پارٹی کہا جاتا تھا تحریک انصاف کو, اب وہ اس فیز سے گزر کر اب وہ ایک مضبوط سیاسی جماعت بنے گی, اب وہ زیادہ جمہوری بنے گی, اب اپنوں کی قدر کرنا سیکھیں گے, ان کی قدر کرنا سیکھیں گے جو ساتھ دے رہے ہیں, جنہیں مشکل میں ساتھ دیا ہے. آپ مثال کے طور پر عمر سرفراز شیما کو دیکھ لیں, یاسمین راشد کو دیکھ لیں, کس طرح وہ ظلم برداشت کر رہے ہیں, جیل برداشت کر رہے ہیں, کاٹ رہے ہیں. اور فواد چودھری صاحب سے تو یاسمین راشد صاحبہ زیادہ مضبوط نکلی ہیں, کب سے جیل میں بیٹھی ہوئی ہیں, حالانکہ کینسر کی مریض ہے, اللہ ان کو صحت دے. اب یہ جماعت ختم نہیں ہوگی, یہ اور میچیور ہو کر آئے گی. اور یہ پاکستان کی سیاسی تاریخ رہی ہے کہ جس پارٹی کا رہنما جیل میں ہوتا ہے یا جس پارٹی نے اینٹی اسٹیبلشمنٹ کا نعرہ لگایا ہے, اس پارٹی کو زیادہ پبلک سپورٹ ملی ہے, اس کو لوگوں نے زیادہ ووٹ دیا ہے. اور اس پاکستان تحریک انصاف کا رہنما جیل بیٹھا ہوا ہے, وہ مزے سے جیل کاٹ رہا ہے. تو یہ پارٹی ختم تو نہیں ہونے والی, یہ پارٹی شاید اور زیادہ میچیور ہو کر سامنے آئے. اور میری اپنی خواہش بھی یہ ہے کہ کوئی سیاسی جماعت ختم نہ ہو, کیونکہ یہ جو فیکٹری ہوتی ہے ایک آپ کہہ لیں کہ گراس روٹ پر لیڈرز بنانے کی ایک نرسری ہوا کرتی ہے, تو وہ ختم نہیں ہونی چاہیے. یہ میری اپنی ذاتی رائے ہے, ذاتی خواہش ہے, اور میں چاہتا ہوں کہ تحریک انصاف میں جو غیر جمہوری رویے ہیں وہ ختم ہو جائیں اور یہ جماعت سیاسی اور جمہوری بن جائے. اور اس جماعت میں پھر میکیاویلی پالیٹکس پر چلنے والے لوگوں کی کوئی زیادہ اہمیت بھی نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ یہ سب سے زیادہ نقصان دیتے ہیں نظام کو.
یہ سب سے زیادہ نقصان دیتے ہیں جمہوریت کو، یہ سب سے زیادہ نقصان دیتے ہیں اپنے لوگوں کو.